रॉल्स रॉयस का अगर लग्जरी, क्राफ्ट्समैन और इंजीनियरिंग का शाहकार कहा जाए तो ये गलत नहीं होगा। यही वजह है कि दुनिया के अमीर तरीन लोग रोल्स रॉयस को ना सिर्फ पसंद करते हैं बल्कि खरीदने के ख्वाब भी देखते हैं। दोस्तों, कार सो फार की सीरीज यूनिक कार्स में आज हम एक बहुत अहम कार के बारे में जानेंगे जो कि तारीखी एतबार से बहुत अहम है। ये कार उस वक्त की है जब गाड़ी खरीदना तो दूर, खरीदने का सोचना भी एलीट क्लास का ही ख्वाब हुआ करता था। इस दौर में रोल्स रॉयस जैसी कार खरीदना इतना ही मुश्किल और लग्जरियस समझा जाता था जितना कि आज। तो दोस्तों, जिस कार के बारे में आज हम जानेंगे उसका नाम है रोल्स रॉयस सिल्वर गोस्ट 1924। सिल्वर गोस्ट को 4050 HP भी कहा जाता है और इसे 1906 से 1926 तक प्रोड्यूस किया गया। सिल्वर गोस्ट को अपने वक्त की यूनिक और एडवांस फीचर्ड कार भी कहा गया और इसकी ड्यूरेबिलिटी का अंदाज़ा इसके तकरीबन 15,000 माइल्स नॉन स्टॉप एंड्योरेंस रन से लगाया जा सकता है। इसके 7 लीटर 6 सिलेंडर इंजन की वजह से इसे बेस्ट कार इन द वर्ल्ड भी कहा गया। इसकी एल्यूमिनियम पेंटेड और सिल्वर प्लेटेड फिटिंग्स बॉडी इसकी खूबसूरती में मजीद इजाफा करती है। सिल्वर गोस्ट यानी सिल्वर बूथ, इसे बूथ इसकी क्वाइटनेस की वजह से कहा गया। नाज़रीन, रोल्स रॉयस जिसका शुमार दुनिया की मोस्ट लग्जरी कार्स बनाने वाली कंपनीज में होता है की शुरुआत कैसे हुई, नाम रोल्स रॉयस की हकीकत क्या है और ये कैसे वजूद में आई, आइए जानते हैं इस वीडियो में। रोल्स रॉयस कंपनी 2 लोगों ने मिलकर बनाई, जिनमें से एक का नाम चार्ल्स स्टीवर्ट रॉल्स और दूसरे का नाम फ्रेडरिक हेनरी रॉयस था। इस कंपनी को बनाने में दोनों का किरदार अहम था, मगर हेनरी रॉयस का किरदार नुमाया था। इन्हें विरासत में गरीबी मिली और महज 9 साल की उम्र में बाप के गुजर जाने के बाद अखबार फरोशी और टेलीग्राम बॉय से अपने वर्किंग करियर का आगाज़ किया। अगले कुछ साल मुश्किल गुजरे। हेनरी रॉयस जब 14 साल के हुए तो इनकी आंट ने कुछ सालाना मुआवजा देकर ग्रेट नॉर्दर्न रेलवे वर्क्स कंपनी में अप्रेंटिस लगवा दिया। इस कंपनी में शानदार इंजीनियर्स की सरपरस्ती में काम करने और हर मौके का भरपूर फ़ायदा उठाते हुए दिन रात मेहनत करके अलजबरा, फ्रेंच, इलेक्ट्रिक इंजीनियरिंग को पढ़कर और कुदरती तौर पर मुयस्सर इंजीनियरिंग की सलाहियतों को बरूए कार लाते हुए खुद को इतना काबिल बना लिया कि इलेक्ट्रिक लाइट एंड पावर कंपनी में जॉब लग गई। जल्द ही अपने फेलो इंजीनियर दोस्त के साथ मिलकर इलेक्ट्रिक कंपोनेंट्स बनाने वाली कंपनी खोली, जिसमें डोर बेल्स और डायनामोस बनाई जाती थी। दोस्तों, यहाँ तक किसी ने सोचा भी नहीं था कि इलेक्ट्रिक कंपोनेंट्स बनाने वाली कंपनी का ऑनर दुनिया में कार्स के ब्रांड से मशहूर होगा, और ना ही खुद हेनरी रॉयस ने। डॉक्टर के हेनरी रॉयस को रेस्ट करने और ज़्यादा पैदल चलने से गुरेज करने की एडवाइस पर हेनरी ने एक कार खरीदने का फैसला किया ताकि वो बगैर किसी जिस्मानी मशक्क़त के कहीं भी आ जा सके। हेनरी ने एक सेकंड हैंड 2 सिलेंडर फ्रेंच टेकोएल खरीद ली। हेनरी ने इस गाड़ी में कुछ मैन्युफैक्चरिंग फॉल्ट देखे और इनको ठीक करते हुए पूरी गाड़ी की शक्ल ही बदल डाली, जो कि अपनी ओरिजिनल हालत से बहुत बेहतर थी। इस कामयाब एक्सपेरिमेंट ने हेनरी रॉयस को इतना कॉन्फिडेंस दिया कि उन्होंने खुद की कार्स बनाने का फैसला किया। रोल्स रॉयस की कामयाबी के पीछे हेनरी के बेहतरीन फितरी उसूल भी थे, जिनमें से एक रोल्स रॉयस कंपनी की फिलॉसफी भी बनी, टेक द बेस्ट दैट एग्जिस्ट्स एंड मेक इट बेटर। फ्रेंच टेकोएल की कंस्ट्रक्शन फॉल्ट को जानते और इसे इम्प्रूव करते हेनरी रॉयस ने 1903 के आखिर में खुद का पेट्रोल इंजन बनाया और अप्रैल 1904 में अपनी पहली रॉयस 10 HP कार बना डाली। इस कार के रोड टेस्ट के बाद मजीद इम्प्रूवमेंट के साथ हेनरी रॉयस ने इस मॉडल्स की कुछ मजीद कार्स भी बनाई। यहाँ कुछ जिक्र इस कंपनी के दूसरे पार्टनर यानी चार्ल्स स्टीवर्ट रॉल्स का। चार्ल्स स्टीवर्ट रॉल्स बरतानिया के एक अमीर ख़ानदान में पैदा हुए। इनकी पैदाइश 1877 में बर्कले स्क्वायर लंदन में हुई। स्टीवर्ट रॉल्स बचपन ही से मैकेनिकल चीज़ों में अपना प्रैक्टिकल इंटरेस्ट दिखाते और यूं कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी से मैकेनिक्स में BA किया और फिर MA की डिग्री हासिल की। 1896 में रॉल्स बाइसिकल रेसिंग में हाफ ब्लू जीते और इसके अगले ही साल वो कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी बाइसिकल क्लब के कैप्टन बने। बरतानिया के अमीर ख़ानदान में पैदा होने और लग्जरी लाइफस्टाइल होने की वजह से रॉल्स को गाड़ियों का भी शौक़ था। 18 साल की उम्र में पेरिस गए और वहाँ से पर्जियो फेटन कार खरीदी और वेल्स में चंद सबसे पहले कार ऑनर्स में शुमार हुए। रॉल्स ने अपने वालिद जॉन रॉल्स की माली मुआवनत से बरतानिया फलहम में CS रॉल्स एंड कंपनी के नाम से कार डीलरशिप का आगाज़ किया और जल्द ही लंदन के वेस्ट एंड पर खुद के कार शोरूम्स भी खोल दिए। हेनरी एडमंड्स, जो कि रॉल्स के दोस्त थे और रॉयस की कंपनी में शेयर होल्डर थे,
ہنری ایڈمنڈس کئی بار رولز کو رائس کی بنائی ہوئی رائس 10 HP کے بارے میں بتا چکے تھے۔ رولز جو کہ فرانس اور بیلجیم سے امپورٹڈ کارز ہی لا کر بیچنے پر بہت زیادہ فرسٹریٹڈ تھے اور لوکل مینوفیکچرڈ کارز بھی بیچنا چاہتے تھے۔ چنانچہ ایڈمنڈس نے ان دونوں کے درمیان ایک میٹنگ ارینج کروائی۔ ایڈمنڈس جو ان دونوں کے پوٹینشل کو جانتے تھے، انہیں پورا یقین تھا کہ یہ ملاقات موٹر کارز کے فیوچر کو بدل سکتی ہے، اور یوں اسٹیورٹ رالز اور ہنری رائس کی یہ میٹنگ مینچسٹر کے مڈ لینڈ ہوٹل میں مئی 4 1904 میں ہوئی۔ رالز نے رائس 10 HP کو دیکھا اور دیکھتے ہی سمجھ گئے تھے کہ انہیں وہ مل گیا ہے جس کی وہ تلاش میں تھے۔ رائس 10 HP کی ٹیسٹ ڈرائیو لیتے ہی انہیں یہ کار مزید پسند آئی، اور یوں ان دونوں کے درمیان طے پایا گیا کہ ہنری رائس کی بنائی تمام کارز اسٹیورٹ رالز اپنے شو رومز میں بیچیں گے، جو کہ رولز رائس کے نام سے ہوں گی، اور یوں اس تاریخی ملاقات کے بعد مشہور زمانہ کارز کمپنی رولز رائس کی بنیاد رکھی گئی۔ یہ تھا ایک تعارف رولز رائس کمپنی کا۔ تو چلتے ہیں رولز رائس سلور گوسٹ 1924 کی طرف۔ سلور گوسٹ 1924 جو کہ تاریخی اعتبار سے اس لیے بھی اہم ہے کیونکہ یہ کار بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح کے استعمال میں تھی۔ یہ کار نواب آف بہاولپور نے پاکستان بننے کے بعد قائد اعظم کو بطور تحفہ دی تھی۔ قائد اعظم اسی کار میں بیٹھ کر گورنر جنرل کے عہدے کا حلف اٹھانے بھی گئے تھے، اور لارڈ ماؤنٹ بیٹن بھی ان کے ہمراہ تھے۔ رولز رائس سلور گوسٹ 1924 7 لیٹر 6 سلنڈر انجن کار تھی، جو کہ بہت سموتھ اور اس وقت کی کم آواز کار تھی۔ یہ 4 سپیڈ مینول ٹرانسمیشن ود ریورس گیئر انجن کار تھی۔ سلور گوسٹ کی چیسز ایک مضبوط سٹیل اور لکڑی کی بنی تھی، جو کہ گاڑی کی باڈی کو ایک سالڈ بنیاد فراہم کرتی تھی۔ سلور گوسٹ کے فرنٹ اور ریئر لیف سسپینشن نمایاں نظر آتے تھے، جو کہ ایک آرام دہ سفر کو یقینی بناتے تھے۔ سلور گوسٹ 1924 میں 4 ویلز ڈرم بریک تھی، جو کہ اس وقت کی گاڑیوں میں ایک اہم اضافہ تھا، جو کہ روکنے کی پاور اور سیفٹی کو یقینی بناتا تھا۔ آج کی رولز رائس کی طرح سلور گوسٹ 1924 کی باڈی بھی کسٹمرز کی اسپیسیفیکیشنز کے مطابق کوچ بلڈ تھی۔ اس کار کی ٹاپ سپیڈ 80 مائلز پر آور یعنی 129 کلومیٹر پر آور تھی۔ اس کار کے اگر ویل سائز کی بات کی جائے تو یہ 23 انچز 33/5 انچز ہائی پریشر بلون ٹائرز تھے، جو کہ اس دور کے روڈز کے حساب سے سوٹیبل تھے۔ اس کے انر ٹیوب ٹائرز رف سرفیسز پر بھی اسموتھ رائڈ کو یقینی بناتے تھے۔ اس کے الائی رمز سٹینڈرڈ اسٹیل رمز تھے، جن میں ووڈن آرٹلری اور وائر اسپوک ویلز کے آپشنز میسر تھے۔ اس کے ڈیش بورڈ کی بات کریں تو یہ لکڑی کی دھات، پیتل اور نکل پلیٹڈ فٹنگز پر مشتمل تھا، جس پر اسپیڈو میٹر، ایم میٹر، آئل پریشر گیج، اینالاگ کلاک اور فیول گیج شامل تھا۔ اس کے سوئچز اینڈ کنٹرولز میں سٹارٹر بٹن کے ساتھ اگنیشن سوئچ، ہیڈ لیمپس اور انٹیریئر لائٹس کے لیے سوئچز اور ہینڈ آپریٹڈ ونڈ شیلڈ وائپر کنٹرول شامل ہیں۔ اس کی اگر سیٹس کی بات کریں تو یہ ہائی کوالٹی کی لیدر کی بنی ہیں، جس پر لیدر پیڈ جس کو مزید کمفرٹیبل بناتا ہے۔ اس کا انٹیریئر ٹرم اخروٹ کی لکڑی کے پینل سے بہت ہی عمدہ دستکاری سے بنایا گیا ہے۔ سلک کرٹن، فولڈیبل فٹ ریسٹ اور پرسنل چیزوں کے لیے کمپارٹمنٹس بھی میسر ہیں۔ اگر اس کے ایکسٹیریئر کی بات کریں تو اس کی بڑی سائز کی ہیڈ لائٹس جو کہ براس اور نکل پلیٹڈ ہیں، اس کو بہت زیادہ اٹریکٹیو بناتی ہیں۔ اس کا ریڈیٹر لارج ورٹیکل گرل کا ہے، جس پر مشہور اسپرٹ آف ایکسٹیسی کا لوگو نمایاں ہے، اور یہ تھرمو سائفن سسٹم پر کام کرتا ہے۔ ہر سلور گوسٹ کو آنر کی ڈیزائرڈ اسپیسیفیکیشنز کے حساب سے تیار کیا جا سکتا تھا، جس میں اس کی باڈی کو سلون، لیموزین اور ٹورر آپشنز میں بلڈ کیا جا سکتا تھا۔ ناظرین، یہ سلور گوسٹ 1924 کار آج بھی اپنی اصلی حالت میں موجود ہے، جو کہ کراچی کے ایک کار انتھوزیسٹ اور ونٹیج اینڈ کلاسک کار کلب کے صدر کے پاس موجود ہے۔ یہ کار انہوں نے 2004 میں ہونے والی ایک نیلامی میں حاصل کی، اور اسے آج بھی ملکی اور غیر ملکی ایگزیبیشنز میں پیش کیا جاتا ہے۔ تو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں ضرور دیں، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کار سو فار کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ شکریہ۔